सारी अब फिगर्स दिखा रही हैं कि महंगाई अब नीचे जा रही है, और इसकी वजह से इंशाल्लाह अब आप देखेंगे इंशाल्लाह कि इंटरेस्ट रेट भी नीचे आएंगे, तो ज़्यादा आसान हो जाएगा लोगों के लिए कर्ज़े लेके अपने घर फाइनेंस करने के लिए। शरह सूद में कमी आने वाली है। वज़ीर-ए-आज़म ने ताजिरों के लिए बड़ी खुशखबरी सुना दी। इमरान खान का इस्लामाबाद में 20,000 घरों की तामीर का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा महंगाई कम हो रही है, सेहत और तालीम के निज़ाम को ठीक करेंगे। गरीब को इंसाफ की फराहमी के लिए लीगल एड प्रोग्राम ला रहे हैं। नाइंसाफी के साथ निज़ाम कभी आगे नहीं बढ़ सकता। इमरान खान की हुकूमत जो है उसकी ज़मानत अब दी है नवाज शरीफ ने। नवाज शरीफ ज़ामिन है इमरान खान की हुकूमत के इस्तेहकाम का। खामोशी ये यूं ही नहीं है। इमरान खान की हुकूमत की जमानत नवाज शरीफ ने दी। एतजाज अहसन का दावा, कहा नून लीग ने जमानत दी थी, इमरान खान के खिलाफ वोट नहीं डालेगी। मजीद कहा सियासी लोग बरतानिया से कभी वापस नहीं आएंगे, नवाज शरीफ भी नहीं आएंगे। वो बरतानवी एस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात कर रहे हैं। दोनों भाई बाहर हैं और पैसे भी बचा गए। फजल रहमान ने नवाज शरीफ की रिहाई के लिए इस्लामाबाद का रुख किया और कामयाब हुए। जनूबी पंजाब के अवाम के लिए खुशखबरी। वफाकी हुकूमत का नया सूबा बनाने के लिए बिल असेंबली में पेश करने का ऐलान। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि जनूबी पंजाब का मुकम्मल सेक्रेटेरिएट बनने में वक्त लगेगा। पंजाब के बजट में 33% फंड्स जनूबी पंजाब के लिए मुख्तस होंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास के बाद शाह महमूद की मुआवन खुसूसी इत्तलात के साथ मीडिया को ब्रीफिंग। इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीलियों के बाद बरतानिया में लोगों की आमद में इजाफा। माहिर कानून रिजवान सुलहरिया कहते हैं ब्रेग्जिट के बाद दौलत मुश्तरका मुमालिक के लोग ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। लंदन में 92 न्यूज़ के साथ खुसूसी नशिस्त। ईस्ट लंदन में साबिक मेयर कराची नेमतुल्लाह खान की याद में ताज़ियती रेफरेंस का इनेकाद। जमात इस्लामी रहनुमा, कारकुन और पाकिस्तानी कम्युनिटी की नुमाया शख्सियात शरीक। मरहूम की सियासी व अवामी खिदमात को खिराज तहसीन पेश। बज़्म सुखन बरतानिया के ज़ेर एहतमाम 14 मार्च को आलमी मुशायरा सजाया जाएगा। शेर व सुखन की महफिल सजाने के तमाम इंतजामात मुकम्मल। पाकिस्तान, भारत और जर्मनी से शोराए कराम शिरकत करेंगे। ईस्ट लंदन में सदर बानी बज़्म सुखन सुहेल ज़रार खलिश की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत का गारंटर कौन है? नवाज शरीफ लंदन में किस से और क्यों मिले? मौलाना फजल रहमान ने लॉन्ग मार्च क्यों की? इंकशाफात से भरपूर रिपोर्ट्स दिखाएंगे इसी बुलेटिन में। यहाँ शामिल करते हैं एक अहम खबर। सिंध हुकूमत ने अगर मगर की कैफियत खत्म कर दी है। सूबाई वज़ीर तालीम सईद गनी ने तमाम तालीमी इदारे 16 मार्च से खुलने का ऐलान कर दिया। तवील इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए सईद गनी ने बताया कि खुदा न खास्ता सूरत हाल खराब हुई तो स्कूलों के हवाले से फैसला तब्दील हो सकता है। मजीद कहा, अभी तक कोरोना वायरस के 14 केसेस सामने आए हैं। ये वही लोग हैं जो ईरान से आए हैं। अभी तक कोई भी ऐसा केस नहीं जो मकामी तौर पर मुंतकिल हुआ है। स्कूलों की जो तातील है वो 15 मार्च तक है और 16 मार्च को स्कूलों ने खुल जाना है। कल के इजलास में एक मरतबा फिर इस पर गौर किया जाएगा और अगर खुदा न खास्ता सूरत हाल मज़ीद ख़राब नहीं होती तो शायद हम कोई फ़ैसला कर लेंगे, लेकिन फ़िल वक्त ये फ़ैसला है कि 16 मार्च को जो स्कूल खुलने थे वो उसी तरह खुलेंगे। आज तक जितने 14 केसेस सामने आए हैं वो तमाम के तमाम वो अफराद हैं जिनकी ट्रेवल हिस्ट्री है, जिन्होंने ईरान का सफ़र किया या ईरान से होते वो किसी और मुल्क से पाकिस्तान में दाखिल हुए हैं। और अभी तक कोई एक भी केस ऐसा सामने नहीं आया जिसमें मकामी तौर पर यह वायरस मुंतकिल हुआ हो।
कोरोना का वार बेकाबू होने लगा। बरतानवी वजीर बराए सेहत नाडियन डोरिस में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। नाडियन डोरिस कोरोना वायरस का शिकार होने वाली पहली रुकने पार्लियामेंट है। अदील डैनियल की रिपोर्ट देखिए। बरतानवी वजीर बराए सेहत नादेन डोरेज में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। नादेन डोरेज का कहना है कि वो तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल कर रही हैं और अपने घर में खुद को अलहदा कमरे तक महदूद रखा हुआ है ताकि वायरस किसी और में दाखिल ना हो सके। बरतानिया में अब तक कोरोना वायरस के 382 केस सामने आ चुके हैं और इस मोहलक वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 6 तक जा पहुंची है। दूसरी जानिब इस खतरनाक वायरस के पेश नजर मैनचेस्टर और आर्सेनल के दरमियान होने वाला प्रीमियर लीग मैच भी मुलतवी कर दिया गया है। नौ मुंतखब बरतानवी हुकूमत अपना पहला बजट कुछ दिनों तक पेश करने जा रही है। कोरोना वायरस के बायस बरतानवी मईशत पर मनफी असरात मुरतब होने का खदशा है। स्पेन में भी कोरोना वायरस ने अपने पंजे गाड़ लिए। मुतासरीन की तादाद 2200 से तजावज़ कर गई। जानलेवा वायरस से अब तक 49 अफराद जान की बाजी हार चुके। कैटलोनिया में बड़े इज्तिमात पर पाबंदी लगा दी गई है। ओल्ड हाउसेस बंद। दारुल हुकूमत मैड्रिड में 50% केसेस सामने आने पर खौफ व हिरास फैल चुका है। शहर, गलियां, बाजार वीरान हैं। स्कूल और कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं। तफसीलात शाहिद अहमद शाहिद की इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस ने दुनिया भर को अपने खौफ में मुब्तला कर रखा है। इटली में कोरोना के 9000 के करीब केसेस और 650 अमवात के बाद करीबी ममालिक जर्मनी, फ्रांस और स्पेन न सिर्फ कोरोना के डर में मुब्तला हैं बल्कि वहां कोरोना के केसेस में भी तेजी के साथ इजाफा हो रहा है। जर्मनी में 1800 से ज्यादा अफराद कोरोना से मुतासिर हैं और 3 अमवात हो चुकी हैं। इसी तरह फ्रांस में मरने वालों की तादाद 33 है जबकि मुतासिरीन की तादाद 1900 तक जा पहुंची है। यूरोप के कई अहम शहरों में मामूलात जिंदगी बुरी तरह से मुतासिर हैं। कारोबार ठप पड़े हैं जबकि स्टॉक मार्केट भी शदीद मंदी का शिकार है। स्पेन में अब तक की इतलात के मुताबिक 2000 से ज्यादा अफराद इस खौफनाक वायरस में मुब्तला हो चुके हैं जबकि 36 अमवात की तस्दीक कर दी गई है। स्पेन का दारुल हुकूमत मैड्रिड सबसे ज्यादा मुतासिर है जहां सड़कें वीरान हैं और लोग घरों में दब के बैठे हैं। सिर्फ मैड्रिड में कोरोना के 1000 से ज्यादा केसेस सामने आ चुके हैं और वहां 21 अमवात के बाद स्कूल और कॉलेजेस बंद कर दिए गए हैं, यानी वहां जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। कैटलोनिया जहां पाकिस्तानी कम्युनिटी की सबसे बड़ी तादाद मुकीम है, आज सुबह एक आला सतही इजलास के बाद अलर्ट जारी कर दिया गया है और पब्लिक मकामात पर गैदरिंग पर पाबंदी आयद कर दी गई है। कई आला हुकूमती ओहदेदारों ने अपनी सरकारी मसरूफियात तर्क कर दी हैं और वो घरों में जाकर बैठ गए हैं। हेल्थ सेंटर के डायरेक्टर फर्नांडो का कहना है कि कोरोना से बचने के लिए फौरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और तिबी माहिरीन के मशवरों पर अमल करें। अगर हमने तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली तब भी कोरोना को मुकम्मल तौर पे खत्म होने में 2 माह लग सकते हैं। बसूरत दीगर हमें 4 माह तक इस खौफनाक वायरस का सामना करना होगा। शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। आलमी इदारा सेहत ने कोरोना को बाज़ाब्ता तौर पर आलमी वबा करार दे दिया। इस हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट के लिए रुख करते हैं वाशिंगटन, लंदन और इटली का, जहां हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं। सबसे पहले बात करते हैं खुरम शहजाद से जो वाशिंगटन से हमारे साथ मौजूद हैं। खुरम, क्या तफसीलात है यहाँ पर और यहाँ पर कितने केसेस अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं? जी बिल्कुल, अक्रॉस अमेरिका 1000 से ज़्यादा केस रजिस्टर हो चुके हैं। मुख्तलिफ स्टेट्स के अंदर स्टेट ऑफ इमरजेंसी है। प्रेसिडेंट ट्रम्प ने $8.3 बिलियन कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए, उसके खिलाफ जो वैक्सीनेशन है उसकी तैयारी के लिए रिजर्व कर दिए हैं। इसके अलावा रियासत अटलांटा जॉर्जिया में इस वक्त बड़े पैमाने के ऊपर इसकी किट्स, जिसकी हिफाजती किट्स और इसके अलावा इसकी वैक्सीनेशन के ऊपर काम शुरू हो चुका है। बेशक वो स्टॉक मार्केट हो या लोकल यहाँ पे ट्रेड सेंटर हो, वहाँ पे बहुत पैनिक सिचुएशन इस वक्त मौजूद है। यहाँ पे जिस वक्त जो सियासी सूरत हाल चल रही है उसके यहाँ उसकी जो गहमी थी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की, बेशक वो RNC हो बेशक DNC हो, उसकी जो एक्टिविटीज़ हैं उसको सारी को कैंसिल कर दिया गया। फेडरल, स्टेट और लोकल जो इवेंट्स है जिसमें 20 से ज़्यादा अफराद की शिरकत थी उसको मुकम्मल तौर पे कैंसिल कर दिया गया है। यहाँ पे जो सेक्रेटरी डिफेंस हैं मार्क एस्पर, उन्होंने भी जाना था यहाँ से अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया और दूसरे ममालिक में इस अफ़गान पीस प्रोसेस के हवाले से उन्होंने दौरे करने थे, वो भी मुकम्मल तौर पर कैंसिल कर दिया गया। न्यूयॉर्क के अंदर इस वक्त एक बड़ी कॉन्फ्रेंस होने वाली थी यूनाइटेड नेशन के ज़रिए तमाम, जिसके अंदर कोरोना को ख़ास तौर पे मौजूद बहस बनाया जाना था, वो कोरोना वायरस की वजह से ही कैंसिल कर दी गई। स्टॉक मार्केट ख़ास तौर पे यहाँ पे क्रैश हो गई। पिछले 2 हफ्तों के अंदर 4000 पॉइंट्स उसके अंदर ड्रॉप आया, जो थोड़ा सा उसने गेन किया, लेकिन मोमेंटम उसका जो है वो इस वक्त वो नीचे की तरफ स्लाइड कर रही है। जो इसके अलावा जो टूरिस्ट इंडस्ट्री है, बेशक वो क्रूज़ हों, शिप्स हों या एयर यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन हो, मुकम्मल तौर पे इस वक्त वो
क्रैश हो गई है। जो लोकल टैक्सी की जो मार्केट है, जो बेशक वो लिफ्ट हो या ऊबर हो, उसके अंदर भी यहाँ पे हमने देखा है कि बिल्कुल डिक्लाइन है। आपको रोड्स के ऊपर, मॉल्स के अंदर लोग नज़र नहीं आएंगे। एक ऐसी पैनिक सिचुएशन पैदा हुई है कि 2008 के बाद अब पिछले 2 दिन पहले स्टॉक मार्केट को रोक दिया गया था, इस वजह से कि वो बहुत तेज़ी से नीचे गिर रही थी। यहाँ पे जो एपिडेमिक एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि इसके रोकथाम अभी इस वक्त इसलिए मुमकिन नहीं है, इसकी वैक्सीनेशन में बहुत टाइम लगेगा। तो बहुत एक अलार्मिंग सिचुएशन है अक्रॉस अमेरिका। जी शुक्रिया खुरम। इसी पर मजीद बात करते हैं ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान से, जो लंदन से हमारे साथ मौजूद हैं। गुलाम हुसैन अवान, बताइएगा बरतानिया में इस वक्त इस कोरोना वायरस के हवाले से क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल ठीक है आपने। बरतानिया के अंदर जो है वो कोरोना वायरस का जो फियर है वो बढ़ता जा रहा है। देखा कि 2 दफ़ा जो है वो वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने जो है वो कोबरा मीटिंग भी की, और आज जो सबसे अहम फैसला किया गया है वो इसके सद्देबाब के लिए जो है वो 30 बिलियन पाउंड जो है वो बरतानवी गवर्नमेंट ने जो है वो रखे हैं, जिसके अंदर जो है ये कहा जा रहा है कि जो बिज़नेस अफेक्ट हो रहे हैं पूरे बरतानिया के अंदर, वहाँ उनको जो है वो टैक्स में भी छूट दी जाएगी। इसके अलावा जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसको ये पैसे दिए जा रहे हैं ताकि इसकी जो वैक्सीन है वो एज सुन एज पॉसिबल जो है वो आए, ताकि लोगों को जो है वो रिलीफ मिले। क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है एयरपोर्ट्स के अंदर भी जो है वो वीरानी का आलम है। इसके अलावा जो ये टूरिज़म इंडस्ट्री है वो बुरी तरह मुतासर हो रही है। कहीं पर भी लोग जो है वो इकट्ठे नहीं होना चाहते। जहाँ पर लोग होते हैं लोग डरते हैं लोग के, ताकि कहीं पर जो है ये यूरोप के अंदर से या इटली के अंदर स्पेशली जो लोग आए हों यहाँ पर बरतानिया के अंदर, उनसे जो है ये कोरोना वायरस का जो उनके साथ जो है वो ऐसा वायरस अटैच ना हो जाए। इसके अलावा आपको ये बताऊँ कि गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से ये एक मुहिम चल रही है बरतानिया के अंदर के जो स्कूल हैं उनको जो ऑफ किया जाए, अब जितना पॉसिबल हो सकता है बच्चों को जो है वो इस बीमारी से बचाया जाए। इस वाले से जो पिटीशन भी एक चल रही है, तकरीबन 3 लाख के करीब जो है लोगों ने पिटीशन के ऊपर भी जो है वो दस्तखत कर दिए हैं ताकि बरतानवी हुकूमत पर यह दबाव बढ़ाया जाए कि वो स्कूल बंद करें। यूरोप से जो दूसरे लोग आ रहे हैं, बरास्ता फेरी आ रहे हैं समुद्र के रास्ते या बसों के ज़रिए या ट्रेनों के ज़रिए आ रहे हैं, उनको भी जो है वो मुकम्मल तौर पर मॉनिटर किया जा रहा है। और जैसे ही लोग आते हैं उनको मुकम्मल उनकी स्क्रीनिंग होती है, जिसके ऊपर शक पड़ता है उसको एक अलहदा सेंटर के अंदर जो है वो आइसोलेट किया जाता है। क्योंकि जब से बरतानिया के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं और एक जो MP हैं, जब से वो भी कोरोना वायरस से मुतासर हुई हैं, तो ये कहा जा रहा है कि इस खदशे का इज़हार किया जा रहा है कि जो 10 डाउनिंग स्ट्रीट है वहाँ पर भी जो है वो मज़कूरा मिनिस्टर जो है वो 2 रोज़ पहले गई थी। तो ये ज़रा ये बता रहे हैं कि डाउनिंग स्ट्रीट को भी जो है वो ऐसा स्प्रे किया जा रहा है कि जैसे वहाँ पर जो है वो इस चीज़ को पता किया जाए कि क्या वहाँ पर भी तो ऐसे असरात मौजूद नहीं है। क्योंकि बरतानिया के अंदर ये जो खौफ है, मैं कहूँगा कि ये बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से आम शहरियों के अंदर परेशानी है। आप टेस्को में, सुपर स्टोर्स के अंदर चले जाएँ, वहाँ से शेल्फों के अंदर से हाइजीनिक चीज़ें जो हैं वो गायब हैं, सैनिटेशन वाली, और जिसके अलावा जेल्स वगैरह हैं वो गायब हैं, टिश्यू पेपर्स की किल्लत हो रही है। तो कहा जा रहा है कि अगर आने वाले दिनों में इस पर कंट्रोल ना पाया गया तो बरतानिया के अंदर जो है वो ग़िज़ाई किल्लत भी पैदा हो सकती है। जी बहुत शुक्रिया गुलाम हुसैन अवान। अब चलते हैं इटली, जहां बोलोनिया में हमारे नुमाइंदे तनवीर इरशाद मौजूद हैं। तनवीर, अपडेट कीजिएगा यहाँ से। जी, इटली में कोरोना वायरस पर अब तक काबू नहीं पाया जा सका है और रोज़ाना की बुनियादों पर जो है हलाकतें और मुतासरीन की जो तादाद है वो बढ़ती जा रही है। गुज़िश्ता दिन के मुकाबले में आज जो है मज़ीद 196 अफराद हलाक हुए हैं इस मर्ज़ से, और टोटल तादाद जो है वो 827 हो गई है। इसी तरह मुतासरीन की जो तादाद है जिनमें कोरोना वायरस पॉजिटिव आया है उनकी तादाद 10,590 हो गई है, और जो मुतासरीन हैं वो 12,000 से भी ज़्यादा हो चुके हैं। इतालवी हुकूमत ने जो है चीन से इस सिलसिले में मामलत के तलब की है और कहा है कि जो कोरोना वायरस की जो टीम थी जिन्होंने चीन में इस मर्ज़ पर काबू पाया है उनके जो है उनका ताउन चाहिए हमें, जिस पर चीनी हकाम ने कहा है कि वो ताउन भी करेंगे। वज़ीर ख़ारजा जो हैं इतालवी, उन्होंने कहा है कि हम जो है इस मर्ज़ पर काबू पाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और चीन से भी ताउन हासिल करेंगे। दीगर जो है सूरत हाल ये है कि जो पूरा इटली में सुबह जो इस वक्त स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियाँ बंद हैं, जबकि लम्बार्दिया जो सुबह है मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, वहाँ बार रेस्टोरेंट भी बंद कर दिए गए हैं। बाकी जगहों पर भी जो है लोगों को गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से मना किया गया है, और अगर कोई भी बाहर निकलता है तो उस पर जो है जुर्माना और जो कैद की जो सज़ा है वो रखी गई है।
اگر کوئی شخص اپنے آپ صوبے کو چھوڑ کے جانا چاہتا ہے تو اس کو خصوصی طور پر جو ہے یہاں کے کام سے اجازت لینی پڑتی ہے، جبکہ دیگر ممالک کے لیے فلائٹس بھی ہیں معطل کر دی گئی ہیں۔ جی بہت شکریہ تنویر اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ ویلکم بیک ناظرین، جنوبی پنجاب والوں کے دیرینہ خواب کی تکمیل کے لیے حکومت نے پہلا قدم اٹھا لیا۔ تحریک انصاف نے صبح جنوبی پنجاب کے لیے پارلیمنٹ میں بل پیش کرنے کا اعلان کر دیا۔ تحریک انصاف ایک اور انتخابی وعدے پر عمل درآمد کے لیے تیار۔ حکومت نے جنوبی پنجاب صوبے کے قیام کے لیے بل اسمبلی میں پیش کرنے کا اعلان کر دیا۔ بل پیش کیا جائے گا اور اس پر دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی مشاورت کی جائے گی اور ان کی بھی تائید حاصل کی جائے گی۔ اس اجلاس میں تفصیل سے ہر سینئر سیاسی قیادت نے اپنی رائے وزیر اعظم سے شیئر کی، جس میں جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے اور سیکریٹریٹ کی فی الفور منتقلی کے حوالے سے پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ 92 نیوز وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے لے آیا۔ ذرائع کے مطابق جنوبی صوبہ پنجاب کا دارالحکومت کہاں ہوگا، اس نقطے پر جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے اراکین اسمبلی تقسیم ہو گئے۔ ڈی جی خان اور ملتان ڈویژن کے اراکین نے بہاولپور کو صوبائی دارالحکومت بنانے کی مخالفت کر دی۔ بہاولپور سے رکن اسمبلی سمیع الحسن گیلانی نے مزید مشاورت کی تجویز دی تو وزیر اعظم نے اتفاق کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور فردوس عاشقوان نے میڈیا کو بتایا کہ جنوبی پنجاب کا مکمل سیکریٹریٹ بننے میں وقت لگے گا۔ پنجاب کے بجٹ میں 33% فنڈز جنوبی پنجاب کے لیے مختص ہوں گے۔ 13,500 آسامیاں بھی پیدا ہوں گی۔ آئندہ ماہ تک ایڈیشنل سیکریٹری اور ایڈیشنل IG جنوبی پنجاب تعینات کیے جائیں گے۔ دونوں افسران بہاولپور اور ملتان میں اپنے دفاتر قائم کریں گے۔ امیگریشن قوانین میں تبدیلیوں سے برطانیہ میں لوگوں کی آمد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بریگزٹ کے بعد دولت مشترکہ کے ممالک کے لوگ زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ برطانیہ میں امیگریشن قوانین میں ساؤتھ ایشیائی لوگوں کے لیے اور کیا فائدہ ہو سکتا ہے، جانتے ہیں ماہر قانون رضوان سلہریہ سے، جنہوں نے بیورو چیف UK غلام حسین اوان سے بات چیت کی ہے۔ جی بالکل، ہمارے ساتھ اس وقت لنڈن میں ماہر قانون رضوان سلہریہ صاحب موجود ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ بریگزٹ کے بعد آئے روز جو ہے وہ امیگریشن قوانین کے اندر تبدیلیاں ہو رہی ہیں، اور کیا یہ جو تبدیلیاں ہیں ساؤتھ ایشین لوگوں کے لیے یا کامن ویلتھ کنٹریز کے جو لوگ ہیں ان کے لیے کتنی سود مند ہیں، انہی سے پوچھتے ہیں۔ جی رضوان صاحب۔ بہت شکریہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ ٹوری گورنمنٹ ہے انہوں نے اچھی پالیسیز دینے کا وعدہ کیا ہے، جس میں اسپیشلی انہوں نے فوری طور پہ پوسٹ اسٹڈی ورک کے حوالے سے اسٹوڈنٹس کے لیے تھوڑی بہتری کی ہے، اور جو اسٹوڈنٹ یہاں پہ رہیں گے اسٹڈی کریں گے وہ فردر آگے ورک پرمٹ پہ یا جو نیا سسٹم ہوگا امیگریشن کا اس کے پر کنورٹ کر سکیں گے اپنے آپ کو۔ اس کے علاوہ یہ فردر پالیسیز بھی لے کے آ رہے ہیں، جس میں انہوں نے ایک پوائنٹ بیس کا نیا سسٹم شروع کرنا چاہ رہے ہیں، جس میں اسکلفل جو لوگ ہیں ان کو لے کے آنا چاہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ماہرین ہیں، جو سائنٹیفک ماہرین ہیں، ان کے علاوہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ برطانیہ کے اندر پوائنٹ بیس سسٹم متعارف کرایا گیا پہلی مرتبہ، تو اس کا کیسے فائدہ ہوگا لوگوں کا، تھوڑا سا ایلیبریٹ کریں گے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ میں سمجھتا ہوں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش اور ریسٹ آف دی ورلڈ جس میں کامن ویلتھ کنٹریز ہیں ان کو زیادہ ہوگا، کیونکہ ابھی جو پلینگ فیلڈ ہے وہ لیول پہ ہے۔ یورپین بھی اس میں آ سکتے ہیں اور ریسٹ آف دی ورلڈ بھی آ سکتا ہے۔ ان کو اپنے پوائنٹس پورے کرنے ہوں گے برطانیہ میں، اگر انہیں رہنا ہے، جاب کرنی ہے یا کام کرنا ہے، تو ابھی وہ لیبر والا سسٹم نہیں ہوگا بلکہ اسکلفل افراد ہیں۔ یہ انہوں نے بند کر دیا تھا وہ جو HSM جو ویزا تھا دوسرا پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا، سنا وہ بھی شروع ہو رہا ہے۔ پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا بھی ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہوگا جو وہاں پہ ڈگری کمپلیٹ کریں گے، اس کے بعد 2 سال کے لیے وہ کام کر سکیں گے۔ اس کے بعد وہ اپنے آپ کو سوئچ کر سکیں گے، جو نیا سسٹم یہ لے کے آ رہا ہے پوائنٹ بیس سسٹم، جس میں آپ کو 70 پوائنٹ جو ہے وہ اسکور کرنے ہوں گے، اور ان 70 پوائنٹس میں آپ کو اس کے بعد آپ کو امیگریشن مل جائے گی، جس میں 20 کر کے پوائنٹ ہے، اس کے بعد 10 پوائنٹ انگلش کے ہیں۔ جو لوگ یہاں پہ ڈگری کریں گے ان کو نہیں، ان کو ایج ملے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یورپین تو ادھر اسٹڈی کرنے اس طرح سے نہیں آتے جس طرح سے انڈیا، پاکستان اور
اور ریسٹ آف دا ورلڈ سے لوگ آتے ہیں. سب سے پہلے تو ہوم آفس کی ویب سائٹ ہے جس پہ ایوری ڈے نیوز اپڈیٹ ہوتی ہیں, اس کے اوپر ان کو دھیان رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ جو مستند لائر ہیں, سولسٹرز ہیں یا بیرسٹرز ہیں, ان اور یہ لا فرمز ہیں, ان کے ساتھ وہ کانٹیکٹ میں رہیں. ان کے فیس بک پیجز یا سوشل میڈیا ڈائریکٹ کانٹیکٹ بھی لے سکتے ہیں, تو ان سے رہیں. اور کسی ماہر قانون کی آپ جو ہے وہ اس میں مدد حاصل کریں, کیونکہ بہت سارے لوگ جو دیگر یہاں پہ مختلف قسم کے ایجنٹس بھی آ جاتے ہیں, ان کا بالکل سہارا نہ لیں, کیونکہ الٹیمیٹلی وہ پھر ان کو چیٹ کرتے ہیں, جس کی وجہ سے نہ صرف ان کا نقصان بھی ہوتا ہے, الٹا برطانیہ کا بھی. انٹرپرینور ویزا کے اندر بھی کوئی تبدیلیاں آئی ہیں, یہ حالیہ گورنمنٹ نے کی ہے. انٹرپرینور جو ویزا تھا اس کو انہوں نے کنورٹ کر کے اب انہوں نے سائنٹیفک بنیادوں پہ کر دیا. اس کے علاوہ ایک صرف ویزا انوویٹو کی صورت میں کیا, اب اس کو بھی چینج کرنے جا رہے ہیں. اس میں وہ چاہ رہے ہیں کہ جو اسکلفل افراد ہیں اس کو پوائنٹ بیس سسٹم میں لے آئیں. اور دوسرا اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک جو ایک کیٹیگری موجود ہے جس میں سول ریپرزینٹیو ویزا ہے, جس میں اگر آپ کسی نیوز پیپر کے ساتھ منسلک ہیں یا اس کے علاوہ آپ کسی انٹرنیشنل کمپنی کے ساتھ کام کرتے ہیں, وہ آپ اپنی برانچ کھولنے کے لیے, اس کمپنی کی برانچ کھولنے کے لیے برطانیہ آ سکتے ہیں اور بزنس سیٹ کر سکتے ہیں. ایسٹ لندن میں سابق میئر کراچی اور سابق امیر جماعت اسلامی کراچی نعمت اللہ خان کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا, جس میں کمیونٹی رہنماؤں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. مزید تفصیلات بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں. سابق میئر کراچی اور سابق امیر جماعت اسلامی کراچی نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ کی یاد میں سید شوکت علی کی جانب سے ایسٹ لندن میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں سابق میئر بارکنگ عبدالعزیز, معروف گائک سہیل سلامت, کونسلر کاشف ہارون, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ابرار میر, کمیونٹی رہنما دین محمد, جماعت اسلامی کے رہنما اکرم خان زادہ سمیت دیگر افراد شریک ہوئے. سہیل سلامت کی جانب سے خوبصورت آواز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے. میں شرکا نے نعمت اللہ خان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا اور ان کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا کی. غلام حسین اوان, 92 نیوز, لندن. بزم سخن برطانیہ کے زیر اہتمام 14 مارچ کو ہونے والے عالمی مشاعرے کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے. صدر و بانی بزم سخن برطانیہ سہیل زرار خالش نے ایسٹ لندن میں میڈیا کو تفصیلات سے آگاہ کیا. مشاعرے میں پاکستان، بھارت اور جرمنی سے شعراء کرام شرکت کریں گے. تفصیلات سلیم صابری کی اس رپورٹ میں. بزم سخن برطانیہ کے زیر اہتمام 14 مارچ کو ہونے والے عالمی مشاعرے کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے. ایسٹ لندن میں بزم سخن کے بانی اور صدر سہیل زرار خلش نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا مشاعرے میں عمران پرتاپ گڑھی انڈیا سے، رحمان فارس اور وسیع شاہ پاکستان سے، جبکہ عاطف تیمور جرمنی سے تشریف لا رہے ہیں. انہوں نے بتایا کہ مشاعرے میں برطانیہ بھر سے مقامی شعراء بھی اپنا کلام پیش کریں گے. یہ ایونٹ جو ہے یہ اردو کی ترویج کے لیے ہے. ہمارا پیغام اس کے اندر ہے کہ میرا پیغام محبت ہے. میرا پیغام محبت کا مطلب یہ ہے کہ اردو زبان جو ہے یہ محبت کی زبان ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس زبان کے ذریعے اردو کی ترویج ہو اس مشاعرے کے ذریعے، کیونکہ مشاعرہ ہمیشہ سے جو ہے وہ ہماری روایات کی سب سے خوبصورت روایت رہا ہے. ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا کہ مشاعروں کے ذریعے نہ صرف زبان کی ترویج ہوتی ہے بلکہ تہذیب کو بھی بڑھاوا ملتا ہے. ڈاکٹر نیلم فواد نے کہا اردو زبان محبت کی زبان ہے اور وہ بات جو ہم بہت بڑے پیراگراف میں نہیں کہہ سکتے وہ صرف 2 لائنوں میں کہہ جاتے ہیں. شاعری دلوں کی ترجمان ہے. پروگرام ہمارا شاعری کا ہونے جا رہا ہے جو 14 مارچ کو ہم نے کنڈکٹ کیا ہے، اور آپ سب سے درخواست ہے کہ ضرور آئیے گا، کیونکہ یہ صرف شاعری نہیں ہے، یہ دلوں کی ترجمانی ہے. یہ وہ پیغام ہے جو ہم لوگ بہت لمبی لمبی تحریروں میں نہیں دے سکتے، تو ایک چھوٹے سے 2 شعر میں ہم بتا دیتے ہیں کہ ہمارا آپ کا تعلق کتنا خداوند نے بنایا اور کتنی محبت، اخوت اور مساوات، اور ہمیں ایک دوسرے کو سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. 2 لائنیں شعر کی ہوتی ہیں اور پوری تحریر بیان ہو جاتی ہے اس میں. امت چیریٹی انٹرنیشنل کے مفتی عبدالوہاب نے کہا پوری دنیا میں اس وقت بدامنی کے حالات ہیں. ان حالات میں مشاعرے کے ذریعے محبت کا درس دنیا بھر تک پہنچایا جائے گا. انشاءاللہ 14 مارچ کو بزم سخن لندن کے تحت ایک عالمی مشاعرے کا اہتمام کیا گیا لندن میں. تو یہ بڑا اہم مشاعرہ ہے اس وقت کے اندر، کیونکہ پوری دنیا کے اندر اس وقت جو حالات ہیں بدامنی کے، اس ماحول کے اندر ایک امن کا، محبت کا پیغام انشاءاللہ لندن سے 14 مارچ کو پوری دنیا کے اندر جائے گا. تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ضرور اس میں شرکت کیجیے گا. پریس بریفنگ میں عابد علی بیگ، سید کامران زبیر اور سید شان کانپوری نے بھی شرکت کی. سلیم صابری، 92 نیوز، لندن. سعودی عرب کی خاتون صحافی سمیرہ عزیز کا کہنا ہے کہ خواتین کے حقوق کی بات کرنا درست ہے، لیکن پاکستان میں عورت مارچ کے دوران لگائے گئے نعرے نامناسب. عدیل ریاض کی رپورٹ دیکھیے. جدہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے خاتون صحافی سمیرہ عزیز نے پاکستان میں ہونے والے خواتین مارچ کے حوالے سے خصوصی اظہار خیال کیا. ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب میں بھی خواتین وومن ڈے مناتی ہیں لیکن روایت اور اقدار کا احترام برقرار رہتا ہے. سمیرہ عزیز نے پاکستان میں وومن مارچ کے دوران بلند کیے گئے نعروں اور بینرز پر کڑی تنقید کی. ان کا کہنا تھا کہ مارچ کے دوران عورتوں کے حقیقی مسائل اجاگر کرنے کے بجائے بیہودہ نعرے اور خیالات پیش کیے گئے جو عالم اسلام میں پاکستان کی بدنامی کا باعث بنے. سعودی عربیہ میں بھی عورتوں کا عالمی دن منایا گیا، پاکستان میں بھی منایا گیا.
تو پاکستان میں لیکن میں نے جس طرح کا ادھم شور و غل دیکھا تو مجھے اس پہ کچھ اعتراض ہیں جس کو میں بتانا چاہتی ہوں. سب سے پہلے تو بہت اچھا ہوا جو ان خواتین نے جو اس طرح کے جو بدتمیزی والے جو پلے کارڈز اور جو کچھ بھی ہیں ان کو بین کیا گیا. بہت اچھا، بیکاز جب یہ پچھلے سال ان کی اس طرح کی جو ہے چیزیں آئی تھیں تو مجھے میرے سعودی میڈیا کے لوگوں نے باقاعدہ بھیجے کہ یہ پاکستانی خواتین کو کیا ہو گیا. تو میں نے ان کو بتایا کہ پاکستانی خواتین نہیں ایسی ہوتی، تو کیا دنیا میں آپ بتانا چاہ رہے ہو، کیا جھوٹ بتانا چاہ رہے ہو، اور پاکستانی خواتین یقیناً ایسی نہیں ہیں. تو ان لوگوں پر، ان خواتین کو بالکل بھی کوریج مت دیں. یہ میڈیا پہ بڑی اہم جو ہے ان کو اس چیز کا خیال کرنا چاہیے. سمیرہ عزیز نے پاکستانی میڈیا سے اپیل کی کہ وہ عورت مارچ کے حوالے سے مخالفین اور حامیوں کے انتہائی سخت موقف کو پیش کرنے سے گریز کرے تاکہ معاشرے میں بگاڑ پیدا نہ ہو. عدیل ریاض، 92 نیوز، جدہ. سرگودا میں برائڈل شو کی رنگوں بھری تقریب سجائی گئی جس میں ماڈلز نے نت نئے میک اپ اور معروف ڈیزائنرز کی ملبوسات ذیب تن کیے. رپورٹ کریں گے عاصم خان. سرگودا کے مقامی ہال میں سجائی گئی برائڈل شو کی رنگا رنگ تقریب میں ملک بھر سے ماڈلز نے شرکت کی، جہاں ماہر بیوٹیشنز نے موسم کی مناسبت سے دلہنوں کے میک اپ کے جدید سٹائلز متعارف کروائے اور شرکاء سے خوب داد بھی سمیٹی. یہ سرگودا میں ورک شاپ ہو رہی ہے، میک اپ کلاس ہو رہی ہے، اور اس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے ہیئر کے بارے میں اور میک اپ کے بارے میں. سرخ، سبز، گلابی اور سنہرے رنگوں کے عروسی ملبوسات زیب تن کر کے ماڈلز نے ریمپ پر جلوے بکھیرے تو ہر کوئی داد دیے بغیر نہ رہ سکا. ماڈلز کا کہنا تھا کہ اس طرح کی ثقافتی سرگرمیوں سے جہاں کلچر کو فروغ ملتا ہے وہیں نئی ماڈلز اور ڈیزائنرز کو بھی نیا پلیٹ فارم میسر آئے گا. آج میں نے کمپٹیشن میں حصہ لیا تھا اور میں نے ون کیا ہے. میم ڈولیا آئی ہوئی تھی، ان سے سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہے. ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ سرگودا میں ایسی کلاسز ہوتی رہنی چاہیے. رنگا رنگ تقریب میں شریک مقامی بیوٹیشنز نے بھی ماہر آرٹسٹ سے میک اپ کے جدید ڈھنگ سیکھے اور ماڈلز کی پرفارمنس کو بھی خوب سراہا. کیمرہ مین رشید رانا کے ساتھ عاصم خان، 92 نیوز، سرگودا. اس نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا. آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK.